जवानों, अगर तुम परेशानियों से बचना चाहते हो, अगर तुम मुसीबतों से बचना चाहते हो, अगर तुम आने वाली तमाम आफात व बलियात से महफूज रहना चाहते हो, तो फिर हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इन 5 नसीहतों का दामन कभी न छोड़ना। इन 5 नसीहतों का दामन मजबूती से पकड़ते रहना। इंशाअल्लाह परेशानियों के, मुसीबतों के, तंगियों के जनाजे उठते नज़र आएंगे, खुशहालियाँ उरूज पर आ जाएंगी, खुशियाँ उरूज पर आते देखोगे। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह के पड़ोस में एक घर था। वहाँ के मियाँ बीवी आपस में लड़ा करते थे। हर वक्त, हर घड़ी, हर लम्हे उस घर में झगड़ा ही झगड़ा रहता था। दोनों आपस में लड़ते थे, झगड़ते थे, तलख कलामी करते थे, गुस्सा करते थे। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह एक हमसाया होने के नाते आप इनके घर आए। कहा, मियाँ बीवी की लड़ाई बच्चों का बेड़ा गर्क कर देती है, बच्चों का मुस्तकबिल मुंतशिर हो जाता है। मियाँ बीवी की लड़ाई बच्चों पर बुरा असर डालती है, महल्ले के रहने वाले लोगों पर भी बुरा असर डालती है। आपस में ना लड़ा करो। जो मियाँ बीवी आपस में लड़ते हैं अल्लाह रसूल की नज़रों से गिर जाते हैं। अल्लाह की नज़रों से ना गिरो, आपस में ना लड़ा करो। बच्चों का तो ख्याल रखो ना, बच्चों का मुस्तकबिल तबाह व बर्बाद तो ना करो अपने हाथों से। खैर, आप उनको समझा पढ़ा के वापस आ गए। कुछ दिन तो अच्छे गुजर गए, बर्तन तोड़ने की आवाज़ ना आई। कुछ दिन बाद फिर वही सिलसिला शुरू हो गया, फिर वही मार कुटाई शुरू हो गई। दोनों आपस में लड़ते झगड़ते, बर्तन तोड़ने की आवाज़ें आती, रोने की, चीखने की, चिल्लाने की आवाज़ें आती। एक दिन हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी एक लौंडी को भेजा कि जाओ इन दोनों मियाँ बीवी को मेरे पास लेके आओ। लौंडी गई, दोनों मियाँ बीवी को लेकर आई। वो आके सामने बैठ गए। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उसके शौहर को मुखातिब करते हुए फरमाया कि तू इससे क्यों लड़ता है, तू बीवी को क्यों झगड़ता है, तू क्यों तलख कलामी करता है, तू क्यों तलख लहजा अपनाता है। उसने कहा, हज़रत शादी से पहले पहले मैं मालदार था, मेरे पास पैसा था, दौलत थी, सब कुछ था, मैं बड़ा ही खुशहाल इंसान था। और जब से इस बदबख्त को लेके आया हूँ, माल भी जाता रहा, दौलत भी जाती रही, खुशियों के जनाजे निकल गए, परेशानियाँ उरूज पर आ गई। हालत यह है कि मुसीबतों की दलदल में कुछ इस तरह बुरी तरह फंसा हुआ हूँ कि बाहर निकलने को कोई रास्ता ही नहीं मिल रहा। सिर्फ इसी की वजह से हुआ है। जब से ये बदबख्त इसने आके मेरे घर की दहलीज पर कदम रखा है ना, सिर्फ ये नहीं आई, परेशानियों को भी साथ लेके आई है, मुसीबतों को भी साथ लेके आई है। इसने तो मेरा जीना हराम कर दिया, इसने तो आके मेरा बेड़ा गर्क कर दिया। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अब उसकी बीवी को मुखातिब करते हुए फरमाया कि तू इसके बारे में क्या कहती है, ये ठीक कह रहा है। उसने कहा, हज़रत मैं अपने मेके थी, अपने माँ बाप के घर थी, वहाँ खुशहाली ही खुशहाली थी, हर एक बंदा खुश दिखाई देता था। मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे माँ बाप, हम घर में खुश रहते थे, हमारे घर में अमन था, सुकून था। कभी हमारे घर में कोई मुसीबत नहीं आई थी, परेशानी नहीं आई थी, दुख तकलीफ़ कभी भी नहीं आए थे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सारे तमाम के तमाम लोग खुश थे, रिज़्क़ के तमाम दरवाजे खुले हुए थे, रिज़्क़ के लिए हमने कभी परेशानी नहीं ली थी। और शादी करने के बाद जब से मैं इसके घर आई हूँ, ये मुझे बातों बातों पे ताने देता है, कहता है, वो बदबख्त, जब से तुझे लेके आया हूँ मैं गरीब तर गरीब बन गया हूँ, ये सिर्फ तेरे आने की वजह से ही हुआ है। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अब दोनों को मुखातिब करते हुए फरमाया, भाइयों, मैं तुम्हें हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की चंद नसीहतें सुनाता हूँ। अगर तुम उनकी नसीहतों पर अमल करोगे ना, तो दुनिया व आखिरत में कामयाब हो जाओगे। फिर कभी लड़ोगे नहीं, कभी झगड़ोगे नहीं, कभी परेशान नहीं होगे। तुम में कोई कमियाँ होंगी तो वो कमियाँ ख़त्म कर देना। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अगर तुम्हें कोई कमियां बताए कि तुम में ये कमियां हैं, इन कमियों को ख़त्म करो, तो उन कमियों को दूर कर देना। इंशाअल्लाह तुम्हारे घर में खुशियां आएंगी, खुशहाली आएगी, मुसीबतों के जनाजे निकलते नज़र आएंगे। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं हज़रत इमाम बाक़िर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप एक दिन कहीं जा रहे थे, जाते जाते आपका गुज़र किसी घर से हुआ। आपने सुना उस घर से एक शख्स के रोने की आवाज़ आ रही, ज़ारो कतार रो रहा है, चीख रहा है, चिल्ला रहा है। आपने समझा यहाँ कोई फौत की हुई है।
یا کوئی مریض ہے جو زندگی موت کی جنگ لڑ رہا ہے، اس کی روح نکل رہی ہے اور یہ بیچارہ رو رہا ہے۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے گھر دستک دی، وہی رونے والا شخص روتا ہوا باہر نکلا۔ آپ نے فرمایا میاں کیوں رو رہا ہے؟ کہا حضرت نہ پوچھ، رو اسی لیے رہا ہوں کہ رحمت کے فرشتوں کا آنا میرے گھر میں بند ہو گیا ہے۔ میرے گھر رحمت کے فرشتے نہیں آتے، میرے گھر رزق بانٹنے والے فرشتے نہیں آتے۔ فرمایا وہ کیسے؟ کہا اگر رحمت کے فرشتے میرے گھر آتے تو میرا گھر پریشانیوں کی دلدل میں ڈوبا ہوا ہوتا، میرے گھر مصیبتوں کی دلدل میں ڈوبا ہوا ہوتا۔ کہا حضرت زندگی سے تنگ آ گیا ہوں، مصیبتوں نے گھیر لیا، پریشانیوں نے گھیر لیا، موت مانگتا ہوں اللہ موت ہی نہیں دیتا۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اگر تو زندگی سے تنگ ہے، اگر پریشانیوں نے مصیبتوں نے تیرے گھر کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے تو میں کچھ پوچھنا چاہتا ہوں، مجھے صحیح جواب دینا۔ آپ نے فرمایا یہ بتا کہ تیرے گھر میں عورتیں رہتی ہیں؟ کہا جی حضور رہتی۔ اچھا یہ بتا کہ ان عورتوں میں سے کوئی ایسی عورت ہے جو غیبت کرتی ہو، وہاں کی سن کر یہاں لگاتی ہو، یہاں کی سن کر وہاں لگاتی ہو، گھر کی بات باہر، باہر کی بات گھر، ایسا کرنے والی کوئی عورت ہے؟ اس نے سر جھکا کے کہا حضور ایسی عورت ہمارے گھر میں رہتی۔ اچھا یہ بتا کہ تیرے گھر میں کوئی ایسی عورت رہتی جو تیز بولتی ہو، تیز بولتی ہو، باتوں باتوں پہ تلخ لہجہ اپناتی ہو، تیز زبان چلانے والی عورت تیرے گھر میں رہتی؟ حضور رہتی۔ اچھا یہ بتا کہ اونچی اونچی آواز سے، حد سے زیادہ اونچا بولنے والی عورت، جن کی آواز بازار سے گزرنے والا آدمی سن کے جائے، ایسی عورت رہتی ہے؟ حضور وہ بھی رہتی۔ اچھا یہ بتا تیرے گھر میں کوئی ایسی عورت رہتی ہے جو نماز نہ پڑھتی ہو؟ حضور وہ بدبخت عورت بھی رہتی۔ اچھا یہ بتا کوئی ایسی عورت بھی رہتی ہے جس نے شوہر کا جینا حرام کر رکھا ہو، شوہر کو ذلیل کرتی ہو، تنگ کرتی ہو، ہر وقت ہر گھڑی ہر لمحے اس کو بے عزت کرتی ہو، پریشان کرتی ہو، ایسی عورت بھی رہتی ہے؟ حضور وہ بدبخت عورت بھی رہتی۔ آپ نے فرمایا میاں 5 عادتیں گھر میں مصیبتیں لاتی ہیں، انسان کی 5 عادتیں گھر میں مصیبتیں لاتی ہیں۔ جس گھر میں عورت بے نمازی رہتی ہو وہاں مصیبتیں جنم لیتی ہیں، جس گھر میں غیبت کرنے والا انسان رہتا ہو وہاں کی سن کر یہاں لگانا، یہاں کے سن کر وہاں لگانا، ایسے گھر کو پریشانیاں اپنی گرفت میں لے لیتی ہیں، مصیبتیں اپنی گرفت میں لے لیتی ہیں۔ پر میں جس گھر میں ایسی عورت رہتی ہو جس نے اپنے شوہر کا جینا حرام کر رکھا ہو، اس گھر میں برکت نہیں آتی، رزق کے تمام دروازے ایسے گھر کے لیے بند کر دیے جاتے ہیں۔ فرمایا جس گھر میں اونچی آواز سے بولنے والی عورت، تیز زبان چلانے والی عورت رہتی ہو، ایسے گھر کو اللہ تعالیٰ نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، غضب کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ ایسا گھر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بنا ہوا ہوتا ہے۔ ایسے گھر میں رہنے والا ہر ایک انسان پریشانیوں کی دلدل میں پھنسا ہوا ہوتا ہے۔ اور میں اگر تمہارے گھر کے اندر کسی بھی شخص کے اندر یہ 5 عادات پائی جاتی ہو نا، ان 5 عاداتوں کو جڑ سے اکھاڑ کر باہر پھینک دو، انشاءاللہ پریشانیوں کے جنازے نکلتے نظر آئیں گے، پھر مصیبتوں کے جنازے نکلتے نظر آئیں گے۔